बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नॉवेलिक्स ऑफिशियल में खुश आमदीद। नावल बेखबर मैं न तू की किस्त नंबर 4 लेकर हाजिर हुई हूँ, जो कि तहरीर किया है अनीला किरण ने। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगी। शाज़मा की तसल्ली देने के बावजूद सबा की फिक्र कम नहीं हुई थी। इसे यह भी उम्मीद नहीं थी कि वो हैदर की आसानी से मना लेगी। इस रोज़ हैदर के जाने का मंजर जब भी इसको याद आता, इसका दिल नए सिरे से घबराहट में मुब्तला हो जाता और इसकी फिक्र में इजाफा होने लगता। बारहा इसने सोचा कि वह हैदर को फ़ोन करके माजरत करेगी, मगर हर बात इसकी कम हिम्मती आड़े आ जाती। इसे समझ में ही नहीं आ रहा था कि वह हैदर को फ़ोन पर कहेगी क्या, बल्कि इसे तो इस बात पर भी खासी तशवीश थी कि अगर हैदर से बराह रास्त ये बात करना पड़ गई तो वो क्या कहेगी। दूसरी तरफ हैदर इस दिन के बाद कैंपस आया ही नहीं था। इसके ना आने ने सबक के शक पर यकीन की मोहर लगा दी। फिर जब शाज़मा ने 2-3 बार इसके घर फ़ोन किया और फिर फ़ोन पर भी दस्तयाब न हुआ तो सबा की परेशानी में कई गुना इजाफा हो गया। इन्हीं दिनों इनके प्रैक्टिकल भी होने वाले थे, मगर सबा के ज़हन में हर वक्त हैदर और इसकी नाराज़गी ही छाई रहती थी। इस कश्मकश में एक हफ्ता गुजर गया और पूरा एक हफ्ता गुजरने के बाद हैदर बिल्कुल गैर मुतवक्का तौर पर नजर आ गया। वो कैंपस जाकर पॉइंट से उतरी ही थी जब वो इसे पॉइंट स्टॉप पर अकेला खड़ा नजर आ गया। सबा ने इसे एक नज़र देखते ही नज़र चुरा ली। हैदर का सामना करना, इसके ख्याल से इसका दिल तेज तेज धड़काने लगा था। इसे किसी को भी मनाने का तजुर्बा नहीं था, इसलिए अब ये काम भी माउंट एवरेस्ट सर करने के मुतरादिफ लग रहा था। इसने हैदर के कदरे करीब जाकर यूं ही जरा की जरा नज़र इसके चेहरे पर डाली। ख्याल यही था कि अगर वो इस रोज़ की तरह गुस्सा में दिखाई देगा तो कुछ कहे बगैर अंदर भाग जाएगी, अगर मूड बेहतर होगा तो माजरत की कोशिश कर लेगी। मगर हैदर के चेहरे पर हमेशा वाली नरम मुस्कुराहट और आंखों में पुजारियों का इन्हमाक देखकर इसे अच्छी खासी हैरत हुई। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो सबा? हैदर ने खुद ही इसे मुखातिब कर लिया। वरना सबा तो अभी तक तजब्बुस में थी। इसके लहजे में हमेशा वाली मिठास और नरमी पाकर सबा की जान में जान आई थी। आज अकेली आई हो? शाज़मा नहीं आई? हैदर ने दोबारा पूछा। आई है, लाइब्रेरी में होगी, इसने मुझे फ़ोन करके बुलवाया है, वरना आज तो हमने प्रैक्टिकल नहीं करना था। सबा जो इसके सलाम का जवाब देकर एक बार फिर इसके चेहरे पर गुज़श्ता हफ्ते वाली बरहमी ढूंढने कोशिश कर रही थी, कदरे चौंक कर बोली थी। इस दिन आपको क्या हुआ था? अचानक ही चले गए और थे भी इतने गुस्से में? सबा ने कदरे झिझक कर पूछा। वो इस मामले को क्लियर कर लेना चाहती थी ताकि अगर हैदर के दिल में इसकी तरफ से कोई बदगुमानी हो तो दूर हो जाए। इसकी बात पर हैदर के चेहरे पर एक पल को साया लहराया था। मुझे तो कुछ नहीं हुआ था, तुम ही को कुछ हुआ था। इसका लहजा हर दर्जा रुका था। सबा एक बार फिर उलझ कर रह गई थी, मगर इसने हैदर से बहस करना मुनासिब नहीं समझा। इस वक्त तो यही गनीमत था कि वह नाराज नहीं था, या कम अज कम नाराज लग नहीं रहा था। इसीलिए सबा मजीद कुछ बोले बगैर अंदर की तरफ बढ़ गई थी। हैदर ने इसे जाते देखा। चंद लम्हे वो वहीं खड़ा कुछ सोचता रहा, फिर खुद भी लाइब्रेरी की तरफ चल पड़ा। रास्ते में फराज मिल गया। इसे हैदर से कुछ टॉपिक समझना था। हैदर इसे साथ ही लाइब्रेरी में ले आया। शाज़मा और सबा रेफरेंस सेक्शन में थी। आमतौर पर वो वहीं नजर आती थी जिस टेबल पर वो दोनों थी। वहाँ इनके अलावा भी कुछ लोग मौजूद थे, इसीलिए हैदर ने इनसे इंतहाई करीब वाली टेबल का इंतखाब किया। शाज़मा और सबा दोनों ने इन्हें आते देख लिया था। शाज़मा ने हाथ के इशारे से इन दोनों को मुश्तरका सलाम किया, जिसके जवाब में इन दोनों ने सिर्फ मुस्कुराने पर ही इक्तफा किया। लाइब्रेरी में अभी ज़्यादा लोग नहीं थे, इसीलिए हैदर के लिए फराज को वहाँ पढ़ाना आसान था। अगर ज़्यादा लोग होते तो मुश्किल पेश आ जाती थी, इसीलिए हैदर ने पहले इसको फारिग करना मुनासिब समझा। कुर्सी खींच कर बैठते ही वो पूरी संजीदगी से धीमी आवाज में फराज को टॉपिक समझाने लगा। शाज़मा पहले ही एक किताब के मुताले में गर्क हो चुकी थी। बज़ाहिर तो सबा की नजरें भी एक किताब में थी, मगर इसका ध्यान सारे का सारा हैदर की आवाज़ की तरफ था, जो कि इस शख्स की तरह इसकी शख्सियत की तरफ बहुत खूबसूरत थी। गाये बगाए वो इधर उधर नजरें भी दौड़ा रही। थोड़ी देर बाद फराज चला गया था तो हैदर ने भी एक मोटी सी किताब खोल ली और पूरे इन्हमाक से पढ़ने में मसरूफ हो गया। अब सबा का इसकी आवाज़ सुनने का अखलौता शुगल भी खत्म हो गया। इसने उतार किताब बंद कर दी और इधर उधर देखने लगी। इनकी टेबल पर मौजूद लोग भी एक एक करके जाने लगे थे। सिर्फ सामने बैठा हुआ एक गंजा सा अच्छी खासी उम्र का शख्स खासी दिलचस्पी से बैठा था। इसके सामने नोट्स का अच्छा खासा ढेर लगा हुआ था, जो कि इसे स्टूडेंट साबित कर रहा था, वरना चेहरे से वो बिल्कुल भी स्टूडेंट नहीं लग रहा था। चूंकि सबा और शाज़मा के अलावा मेज पर वो अकेला ही रह गया था, इसीलिए कुदरती तौर पर सबा की नज़र बार बार इसी पर पड़ रही थी। चंद लम्हों बाद ही इसे अंदाजा हुआ कि वो गंजा पढ़ कम रहा है और शाज़मा की तरफ ज़्यादा देख रहा है। पहले तो वो बार बार चोर नजरों से शाज़मा की तरफ देख रहा था, मगर जब टेबल करीबन खाली हो गई तो इसे जैसे खुली छूट मिल गई थी। वो हर तरफ से बेनियाज होकर किताब पढ़ती शाज़मा की तरफ मुतवज्जा हो गया। इसके अंदाज में इतना इन्हमाक था कि पलकें तक नहीं झपक रही थी। इसका यह अंदाज देखकर सबा को हंसी आ गई थी, जैसे
रोकने के लिए इसने बाकायदा मुंह पर हाथ रखा था। तुम्हें क्या हुआ बैठे बिठाए? शाज़मा ने हैरानी से इसकी तरफ देखकर सवाल किया। जवाब में सबा ने मुंह से कुछ बोले बगैर आंखों से गंजे की तरफ इशारा किया, जो कि अभी तक सबका पोजीशन में बैठा था और इसके इन्हमाक में जरा भी फर्क नहीं आया था। इस बार सबा के साथ शाज़मा की भी हंसी आ गई। अब की बार इन्होंने हंसी रोकने का भी तकल्लुफ नहीं किया। इनके बेसाख्ता कहकों ने इस गंजे को बौखला कर रख दिया था। आनवाइद में इसने अपने नोट्स का ढेर समेटा और लाइब्रेरी से बाहर निकल गया। इसके यूं जाने पर इन दोनों की हंसने की रफ्तार में और भी इजाफा हो गया। हैदर ने सर उठाकर इन दोनों की तरफ देखा, मगर इसे इनके हंसने की वजह समझ में नहीं आई। यहाँ लूसी शो चल रहा था, जो आप लोग इतना हंस रहे हैं, आखिर इसने पूछ लिया। लूसी शो से भी ऊपर की चीज थी, मगर अफसोस अब आपको दिखाई नहीं देगी। शाज़मा ने मुश्किल हंसी पर कंट्रोल किया। लगता है प्रैक्टिकल्स की तैयारी आपकी बहुत अच्छी हो रही है, इसलिए इतनी खुश नजर आ रही हैं। हैदर ने शाज़मा से कहा। कहाँ जी, मेरी तो ज़रा तैयारी नहीं, कुछ चीज़ों की तो मुझे ABC भी नहीं आ रही। मैं तो आज भी इसीलिए आई थी, सिर्फ ऐसे कुछ न्यूमेरिकल्स समझना थे, मगर वो ओल्ड कैंपस गए हुए हैं, अब कल फिर आना पड़ेगा। शाज़मा ने बुरा सा मुंह बनाया था। कौन से न्यूमेरिकल्स हैं? यहाँ आ जाइए, मैं समझा देता हूँ, हैदर ने ऑफर की। तो शाज़मा अंधा क्या चाहे दो आंखें के मुस्ताक छट इसके टेबल पर चली गई थी। फिर कितनी ही देर हैदर शाज़मा को पढ़ाता रहा। सबा से इसने एक बात भी कभी नहीं की थी। सबा को रंज भी हुआ था। इसने लाशऊरी तौर पर पहले ही ख्याल जड़ पकड़ गया था। हैदर इससे खफा है, बज़ाहिर सलाम दुआ कर लेने के बावजूद अंदर से नाराज है। इस ख्याल के तहत से ये मामूली सी बात भी बहुत बुरी लग रही थी। हालांकि वो दोनों इसके सामने ही तो बैठे थे। कौन सा हैदर इसके साथ कहीं और चला गया था, जो वो सबा को भी साथ आने की ऑफर करता? मगर सबा की इंतहाई दर्जे की जज्बातियत यूं ही बात का तारीख पहलू दिखा देती थी। अभी इसका दिल वहां से भाग जाने को चाह रहा था। थोड़ी देर तो वो जब से सर झुकाए सामने रखी किताब की वर्क पलटती रही। फिर इसका सबर जवाब देगा तो कुर्सी से उठ खड़ी। तुम कहाँ जा रही हो? इसे बाहर की तरफ जाता देखकर शाज़मा ने पुकारा। हैदर ने भी फौरन इसकी तरफ मुतवज्जह। आती हूँ, अभी पानी पीने जा रही हूँ, इसने मुड़े बगैर कहा और जल्दी से बाहर निकल गई। दरहकीकत इस वक्त इसका जी रोने को चाह रहा था। इसे हैदर का यूं बेनियाजी बरतना बहुत खुल रहा था। बाहर इसने जानबूझकर देर लगाई। पानी पीने के बाद काफी देर तक वो लाइब्रेरी की सीढ़ियों पर बैठे आते जाते लोगों को बेमकसद देखती रही, लेकिन ऐसा वो कब तक कर सकती थी? आखिर तो इसने अंदर जाना ही था। इसने दिली फैसला किया कि अंदर जाकर वो शाज़मा से कोई बहाना करके अपनी चीज़ें उठाएगी और पहले पॉइंट से घर चली जाएगी। मगर अंदर जाकर वो फौरी तौर पर शाज़मा से ये भी ना कह सकी। हैदर और शाज़मा पढ़ाई खत्म करके अब बातों में मशगूल थे। शाज़मा कुछ बोल रही थी और हैदर दिलचस्पी से सुन रहा था। इसका सारा ध्यान शाज़मा की तरफ था। यह देखकर सबा को नए सिरे से तकलीफ होने लगी थी। इसका दिल चाहा वो वहीं से वापस मुड़ जाए और वो ऐसा कर भी गुजरती, मगर इससे पहले ही शाज़मा इसे देख चुकी थी। वो अभी तक हैदर वाली टेबल पर ही थी। सबा को देखकर इसने इसे भी वहीं आने के लिए कहा। सबा को मजबूरन इसकी बात मानना पड़ी। वो मरे मरे कदमों से चलती टेबल तक पहुंची और शाज़मा के बराबर बैठ गई। हैदर ने अब भी इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी थी। मेरा कोई कज़न मेरे साथ कहीं जाने पर राजी नहीं होता। इन सब का मुश्तरका एतराज़ है कि मुझे हमेशा ही रास्ते में दर्जनों के हिसाब से पुरानी सहेलियां मिल जाती हैं और मैं इनसे बातें करने लग जाती हूँ। मैं साथ वाले बंदे को बिल्कुल भूल जाती हूँ, हत्ता कि लड़कियों से इनका तारुफ भी नहीं करवाती। शाज़मा मुस्कुराते हुए कह रही थी। सबा ने बेदिली से इसकी बात सुनी थी, जबकि हैदर पूरे इनामात से सुन रहा था। फिर तो बड़े बदजोक कज़न्स हैं आपके, इतनी अच्छी कंपनी मिस कर देते हैं, और वो भी इतनी सी बात पर। हैदर का तबसरा सबा को सुलगा गया था। शाज़मा, आइंदा तुम्हें कहीं भी जाना हो तो तुम अपने कज़न्स को जहमत देने के बजाय इनकी खिदमत हासिल कर लेना। कम अज़ कम ये तो इतनी अच्छी कंपनी को मिस नहीं करेंगे। इससे मज़ीद ज़ब्त नहीं हुआ तो हैदर के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। वो सबा के गमे गुस्से को समझ रहा था। हालांकि सबा ने बिल्कुल सरसरी लहजे में बात की थी। हैदर ने एक नज़र इसके कमलाए हुए चेहरे पर डाली और इसे मजीद सताने का इरादा मुलतवी कर दिया। लेकिन मैंने तो तुम्हारे सिवा किसी को भी कहीं लेकर नहीं जाऊंगा। वो बराह रास्त सबा की आंखों में देखकर मुस्कुराया था। सबा ने मुस्कुराकर नजरों का जाविया बदल दिया, जबकि शाज़मा हल्के से हंसने लगी। अरे हाँ, याद आया हैदर, आप पिछले हफ्ते सबा की किसी बात पर गुस्सा पर नाराज होकर चले गए थे। शाज़मा ने अचानक याद आने पर पूछा। जवाब में हैदर के चेहरे का तासुर सिर्फ एक लम्हे को बदला था। नहीं तो आपसे किसने कहा? इसने सवाल किया। सबा ही कह रही थी, शाज़मा ने जवाब दिया। हैदर ने एक नज़र सबा पर डाली। आइंदा ये ऐसा कहे तो आप इसको बता दे कि मैं इससे नाराज हो ही नहीं सकता। इसकी आवाज़ हमेशा की तरह नरम थी। सबा ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। वो इसी की तरफ मुतवज्जा थी। सबा, फिर क्या ख्याल है, मेरे साथ चलोगी? हैदर ने अचानक कहा। हैरान हुई
کہاں؟ وہ حیران ہوئی۔ جہاں میں لے چلوں؟ وہ شوق لہجے میں بولا۔ صبا کا رنگ گلابی پڑ گیا۔ میں ایسی باتوں پر مارتی ہوں۔ اس کے بے ساختہ کہنے پر حیدر اور شازمہ ہنس دیے تھے۔ پریویس کے پریکٹیکل ختم ہوئے تو ان سب کا آپس میں ملنا بھی ختم ہو گیا تھا۔ شازمہ اپنی بہن کے پاس سرگودا چلی گئی تھی، فراز اور ذیشان بھی شہر میں نہیں تھے، اور حیدر اپنی بہن کے پاس امریکہ چلا گیا تھا۔ صبا کا کسی کے ساتھ بھی کوئی رابطہ نہیں تھا، اسی لیے اسے یہ بھی معلوم نہیں ہو سکا کہ حیدر کتنے دنوں کے لیے امریکہ گیا ہے، مگر لاشعوری طور پر اسے حیدر کی طرف سے کسی رابطے کا گمان رہتا۔ پھر اس کا یہ گمان ہی رہا اور اس کی ڈیٹ شیٹ بھی آ گئی۔ پیپرز کی اسے زیادہ فکر نہ تھی کیونکہ اس کی تیاری کافی اچھی تھی۔ شازمہ ڈیٹ شیٹ آنے کے باوجود ابھی واپس نہیں آئی تھی۔ صبا نے 2 بار اس کے گھر فون کر کے معلوم کیا تھا، مگر ان لوگوں کو بھی شازمہ کے پروگرام کا علم نہیں تھا۔ وہ کب تک واپس آ رہی ہے؟ پیپرز میں صرف 1 ہفتہ باقی تھا۔ جب شازمہ نے اس کے گھر فون کیا اور اسے اپنی رول نمبر سلپ لانے کو کہا تھا، میں نہیں لاؤں گی تمہاری رول نمبر سلپ، تم وہاں کیا کر رہی ہو جو تمہارے آنے کو دل ہی نہیں کر رہا؟ صبا نے ناراضگی سے کہا، یار خفا مت ہو، میں تو آنے کو تیار بیٹھی ہوں، مگر میرا بھانجا ہے نا زین، اس کی پرسوں برتھ ڈے ہے، وہ مجھے آنے ہی نہیں دے رہا، تم پلیز صبا لے آؤ نا دونوں سلپس۔ شازمہ کا انداز پچکارنے والا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں لے آؤں گی، مگر تم جلدی پہنچنے کی کرو، پھر یہ نہ کہنا کہ صبا دے آؤ نا میری بھی جگہ پیپر۔ صبا نے منہ بنا کر اس کی نقل اتاری تو دوسری طرف شازمہ کہکا لگا کر ہنس پڑی۔ پھر صبا اگلے ہیرو سلپ لینے کے لیے کیمپس چلی آئی۔ شدید گرمی کے باعث کیمپس بھائیں بھائیں کر رہا تھا۔ پوائنٹ سے اتر کر سائنس فیکلٹی کی طرف جاتے ہوئے صبا کا یوں ہی خیال آیا، اگر ایسا کوئی کام اس سے سال بھر پہلے کرنے کو کہا جاتا تو وہ مر کر بھی کبھی آمادہ نہ ہوتی، مگر یونیورسٹی کے 1 سال نے اس کو بہت پر اعتماد بنا دیا تھا۔ فیکلٹی کا دروازہ کھول کر صبا اندر داخل ہوئی تو اسے اپنی کلاس کی چند لڑکیاں نظر آ گئیں۔ پھر وہ تمام وقت ان کے ساتھ ہی رہی۔ اگرچہ کام تو زیادہ لمبا نہیں تھا، مگر تصویروں کو بھی اسٹیٹس کروانا تھا اور کوئی پروفیسر دستیاب نہ تھا۔ آخر 12 بجے کے قریب چیئرمین صاحب آئے تو ان کا کام ہوا۔ باہر جانے کے ارادے سے وہ بھی باقی کلاس فیلوز کے ساتھ دروازے کی طرف بڑھی تھی، مگر عین اسی وقت ذیشان اور حیدر کو اندر آتے دیکھ کر ٹھٹک کر رک گئی تھی۔ اس کے ساتھ چلتی اس کی کلاس فیلوز سے کوئی بھی اس کی طرف متوجہ نہیں تھا، ورنہ وہ لوگ صبا کا ٹھٹکنا ضرور نوٹ کر لیتی۔ صبا نے فوراً ہی خود کو سنبھال لیا اور کنکھیوں سے اپنے عین قریب سے گزرتے حیدر کو صرف ایک نظر دیکھ کر نظروں کا زاویہ بدل لیا تھا۔ حالانکہ اس ایک نظر نے اس کی تشنگی کو مٹانے کی بجائے اور بڑھا دیا تھا، مگر وہ اپنی کلاس فیلوز کو کوئی بات کرنے کا موقع نہیں دینا چاہتی تھی، اسی لیے دل پر جبر کر کے لاپرواہ نظر آنے کی کوشش کر رہی تھی۔ حیدر اور ذیشان بھی بے نیازی سے اس کے پاس سے گزر گئے تھے، البتہ صبا کو دیکھ کر حیدر کے چہرے پر جو چمک لہرائی تھی وہ صبا سے چھپ نہیں سکی تھی۔ یار آج تو بہت گرینڈ فیس دیکھا ہے، گرمیاں بہار جیسی لگنے لگی ہیں۔ صبا کو حیدر کی دھیمی آواز سنائی دی، اور کوئی اس کی کئی بات کا مطلب سمجھتا یا نہیں؟ صبا کو بخوبی سمجھ آ گیا تھا۔ اس نے بمشکل اپنی مسکراہٹ روکی اور دہنستہ اپنی کلاس فیلو سے قدرے پیچھے ہٹ کر چلنے لگی، اور پھر جب وہ لوگ باہر نکلی تو صبا ان کے ساتھ سامنے کی طرف سے باہر جانے کے بجائے فیکلٹی کے پیچھے دروازے سے باہر نکل آئی، اور یوں ہی وہ برآمدے میں کھڑی ہو کر ویران لان کی طرف دیکھنے لگی۔ اسے یقین نہیں تھا کہ حیدر ادھر آئے گا، یا اگر آئے گا بھی تو کتنی دیر بعد، مگر پھر بھی وہ ایک امید کے سہارے اس طرف آ گئی تھی اور اب محض وقت گزارنے کے لیے ویران لان پر نظریں جمائے کھڑی تھی۔ جب عین عقب سے حیدر کی زندگی سے بھرپور آواز اسے سنائی دی، وہ صبا سے ہی مخاطب تھا، اگر آپ لان کی ان دلکش مناظر سے لطف اندوز ہو چکی ہوں تو یہ بندہ بھی تھوڑی سی توجہ کا طالب ہے۔ صبا مسکرا کر اس کی طرف مڑی، اس کی امید پر بر آئی تھی۔ حیدر نے اسے چند منٹ سے زیادہ انتظار نہیں کروایا تھا۔ صبا نے بغیر کچھ کہے اس کے خوبصورت چہرے کی طرف دیکھا، بلکہ آسمانی رنگ کی ٹی شرٹ اور بلیک ٹراؤزر میں بھی وہ ہمیشہ کی طرح شاندار لگ رہا تھا۔ اس کا سرخ و سفید رنگ کچھ اور ہی نکھر آیا تھا، چہرے پر ہمیشہ والی نرمی اور آنکھوں میں شوق کا جہان لیے وہ پوری طرح صبا کی طرف متوجہ تھا۔ صبا کا دل ہمیشہ کی طرح اس کی محبت پر مغرور ہونے لگا تھا۔ کیسی ہو صبا؟ اس نے ہمیشہ والا فقرہ دہرایا۔ صبا مسکرا دی، ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ امریکہ سے واپس کب آئے؟ میں تو اسی منتھ کے سٹارٹ میں ہی آ گیا تھا، پیپرز کی تیاری بھی تو کرنا تھی نا۔ اچھا، مجھے تو پتہ نہیں چلا۔ پتہ کیسے چلتا؟ تم نے کبھی پتہ چلانے کی کوشش ہی نہیں کی؟ حیدر کے انداز میں گلا تھا، اور صبا جانتی تھی اس میں وہ حق بچانے تھا، کیونکہ حیدر کو خود اس نے اپنے گھر فون کرنے سے منع کیا تھا تاکہ بھائی یا بھابھی صبا کے بارے میں کوئی غلط رائے قائم نہ کر لیں، لیکن ایسے میں حیدر کے ساتھ اس کا رابطہ تبھی ہو سکتا تھا جب صبا خود اسے فون کرتی۔ سوری، میں سمجھی تھی
आप पूरी छुट्टियां अमेरिका में रहेंगे, इसीलिए मैंने फ़ोन नहीं किया। इसने सर झुकाकर अपनी गलती का एतराफ़ किया। इट्स ओके। ये बताओ पेपर्स की तैयारी कैसी है? हैदर ने इसे शर्मिंदा देखकर जल्दी से मौजू बदला। बस गुजारा है, बहुत अच्छी नहीं है, और आपके आगे तो हम जैसों की काबिलियत और तैयारी दोनों ही जीरो लगती हैं। निचला होंठ दांतों तले दबाकर वो कदरे शरारत से बोली। हैदर धीरे से मुस्कुरा दिया था। लड़कों के लिए काबिल और मेहनती होना ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर अच्छी पोजीशन नहीं लेंगे तो कमाएंगे कैसे? लड़कियों का काम तो बगैर कमाए भी चल जाता है। इसने भी सबा वाले अंदाज में जवाब दिया। कोई नहीं, मैं तो जॉब करूंगी। सबा जल्दी से बगैर सोचे समझे बोली। जी नहीं, मैं बगैर ज़रूरत के लड़कियों की जॉब करने के हक में नहीं हूँ, इसीलिए तुम जॉब नहीं करोगी। हैदर के अंदाज में शौकी थी। तो आप भी ना कीजिएगा, अगर मैं नहीं करूंगी तो। सबा ने बुरा सा मुंह बनाया था। मेरी तो मजबूरी है, मुझे तो बहुत सारे रुपए कमाने हैं, इसीलिए मुझे तो जॉब करनी होगी कहीं और, या डैडी के ऑफिस में बहरहाल करना तो होगी। इसने कंधे उचकाए। क्यों, आपको बहुत सारे रुपए कमाकर क्या करना है? सबा के लहजे में सादगी थी। रुपए किसी पर लुटाएंगे। हैदर ने बराह रास्त इसकी आंखों में देखकर बर्फिदगी से कहा। सबा ने घबरा कर नजरें झुका ली। क्यों, ठीक है ना, अगर मैं रुपए कमाकर तुम पर लुटाना चाहूँ तो तुम्हें कोई एतराज तो नहीं? वो सबा की शर्मीली अदा से महजूज होकर दोबारा बोला था। आप ऐसी बातें करेंगे तो मैं आपको मारूंगी। सुर्ख चेहरे के साथ इसने अपनी मखसूस धमकी दी। हैदर कहका लगाकर हंस पड़ा। ज़हे नसीब, बंदे को यह मार भी अजीज होगी। आप बहुत फजूल हैं। सबा ने इसकी तरफ से थोड़ा सा रुख मोड़ते हुए मसनूई नाराजगी से कहा। मगर तुम बहुत अच्छी हो, इतनी ज़्यादा कि दुनिया की कोई दूसरी चीज़ तुम्हारी अच्छाई का मुकाबला नहीं कर सकती। अब की बार इसके लहजे में शौकी की बजाय संजीदगी थी। सबा ने कदरे हैरान होकर इसकी तरफ देखा था, मगर इससे पहले कि वो कुछ कहती ज़ीशान ने ऊपर से आवाज़ देकर हैदर को बुला लिया। शायद कोई ज़रूरी काम था, इसलिए हैदर ने मुस्कुराकर सबा को खुदा हाफिज़ कहा और उजलत में अंदर की तरफ बढ़ गया। सबा कितनी ही देर गुमसुम खड़ी रही, इसके पीछे बंद होने वाले दरवाजे को देखती रही। हैदर की दिलकश बातें और इसकी छा जाने वाली शख्सियत के तिलिस्म से आज़ाद होने में इसे हमेशा की तरह वक्त का सामना था। चंद लम्हे वो यूं ही खड़ी अपने आप मुस्कुराती रही, फिर खुद भी अंदर की तरफ बढ़ गई थी। प्रीवियस के पेपर्स खत्म होने के सिर्फ 5 रोज बाद सबा और शाज़मा के फाइनल की क्लासेस शुरू हो गई थी। हैदर वगैरह के पेपर्स हो रहे थे, इसीलिए इन दिनों इनकी क्लासेस का भी कोई भी स्टूडेंट्स डिपार्टमेंट में नजर नहीं आया, सिवाय इन अक्का तुक्का लोगों के जो कभी कभार अशद ज़रूरत के तहत लाइब्रेरी आते थे। मगर इनका कयाम भी ज़्यादा तवील नहीं होता था। इन्हीं को देखकर सबा रोज़ ही लाशऊरी तौर पर हैदर का इंतज़ार करती कि शायद वो भी कभी आ जाए, और ये शायद इसका इंतज़ार मुसलसल ही था कि एक सुबह हैदर यूनिवर्सिटी तक चला है। सबा को कैंपस आए थोड़ी देर ही गुजरी थी। शाज़मा अभी तक नहीं पहुंची थी और सबा के इंतज़ार में रेलिंग पर झुकी बैरूनी गुजरगाह की तरफ देख रही थी। जब इसकी नज़र ज़ीशान पर पड़ी, इसे अजीब सी खुशी हुई। हैदर से वाबस्ता हर चीज़ देखकर इसे यूं ही खुशी हुआ करती थी, मगर अगले ही लम्हे जब इसने ज़ीशान से चंद कदम पीछे आते हैदर को देखा तो खुशी के मारे इसकी चीखें मारने को दिल कर रहा था। इसने सिर्फ एक लम्हा इंतजार किया और फिर तेज़ी से सीढ़ियाँ उतर कर नीचे आ गई। हैदर और ज़ीशान लाइब्रेरी की तरफ गए थे। सबा ने भी फौरन इधर का रुख कर लिया था। इसकी तवक्का के ऐन मुताबिक वो दोनों डिफरेंट सेक्शन में मौजूद थे। हैदर अपने आगे ढेर सारे कागजात फैलाए एक कुर्सी पर बैठा था, जबकि ज़ीशान कतरे दाईं तरफ रैक के सामने खड़ा कोई किताब तलाश कर रहा था। सबा ने अंदर दाखिल होते ही दोनों को मुश्तरका सलाम किया। इस अचानक देखकर हैदर का चेहरा हमेशा की तरह जगमगा उठा था। मैंने रेलिंग से आप दोनों को इस तरफ आते देखा, आपने फैकल्टी की तरफ देखा ही नहीं, वरना मैं भी आपको नजर आ जाती। हैदर के एहन सामने बैठे हुए सबा कदरे तेज लहजे में बोली। हैदर को अचानक देखकर इसको भी खुशी हुई थी। इसने सबा के अंदर हिजान बर्पा कर दिया था। इसका चेहरा इस वक्त भी सुर्ख हो रहा था। मुझे अफसोस है, मैंने आपको देखने का इतना अच्छा मौका मिस कर दिया मुअज़्ज़िज़ खातून। हैदर ने मुअद्दबाना अंदाज में माजरत की, जिस पर सबा को खामखाही हंसी आने लगी। इस वक्त ज़ीशान ने ग़ालिबन मतलूबा किताब तलाश कर लेने के बाद हैदर को पुकारा और किताब से कुछ पॉइंट्स हैदर को बताने लगा। हैदर एक माजरती निगाह सबा पर डालकर ज़ीशान की तरफ मुतवज्जा हो गया। सबा इन दोनों की इल्मी गुफ्तगू सुनकर बुरा सा मुंह बनाते हुए इधर उधर देखने लगी। सबा, तुम इन बातों से बोर तो हो रही होगी, मगर मेरी कोशिश होगी ऐसी बातें कम से कम करूं। अलबत्ता थोड़ी बहुत रियायत तुम्हें देना होगी। हैदर ने इसे बुरा सा मुंह बनाते देखकर कहा। नहीं जी, आप पढ़ें, मेरी फिक्र ना करें, और वैसे भी मुझे पता है आपकी बातें बस ऐसी ही होती हैं। सबा ने आंखों में शरारत से मुकर कहा। अब ऐसी भी कोई बात नहीं है, मुझे हर तरह की बातें करना आती हैं। अगर तुम कहो तो रोमियो जूलियट या सोनी महवाल जैसी बातें भी की जा सकती हैं, मगर फिर तुम्हें मेरा साथ देना होगा। वो भी शौक हुआ था। सबा ने सिटपटा कर ज़ीशान की तरफ देखा था, मगर वो इनकी तरफ मुतवज्जा नहीं था, हालांकि वो महज चंद कदम के फासले पर ही खड़ा था। ऐसी बातों पर मैं मारती भी हूँ पकड़ के। सबा ने हमेशा वाली धमकी दोहराई है। हैदर बेसाख्ता हंस दिया था। मारने के अलावा भी
तुम कुछ कर सकती हो? हैदर का अंदाज अब भी संजीदा नहीं था। बिल्कुल कर सकती हूँ, और फिलहाल तो मैं ये कर सकती हूँ कि आपको पढ़ने ना दूँ। सबा ने इसके सामने से कागजात का ढेर अपनी तरफ खिसकाया था। हैदर ने कागजात इससे लेने की कोशिश नहीं की। वो हनूज मुस्कुराते हुए सबा की तरफ देख रहा था। ये अंदाज़ा तो मुझे इस वक्त हो गया जब मैंने तुम्हें लाइब्रेरी आते देखा। आज पढ़ा तो हरगिज़ नहीं जाएगा, हैदर ने अब की बार ज़ीशान की तरफ देखकर कहा। सबा ने इसकी नज़रों के ताक़ुब में ज़ीशान की तरफ देखा, जिसके चेहरे पर हैदर की तरह मुस्कुराहट नजर आ रही थी। न जाने क्यों सबा को यह मुस्कुराहट तंजिया लगी थी। अच्छा ठीक है, मैं चली जाती हूँ, अभी आ जाएंगी आपकी क्लास फेलोज। इनको देखकर आपका बहुत पढ़ने को दिल करेगा। वो जलकर बोली। अपनी क्लास फेलोज? हैदर ने सर्द आभरी। वो कहाँ हमें लिफ्ट करवा दिया, तभी तो अपना कोई स्टैंडर्ड नहीं है। इसने एक बार फिर शरारत से सबा की तरफ देखते हुए कहा। इस अंदाज और बात ने सबा के गुस्से को और बढ़ाया था। क्यों लिफ्ट नहीं करवाती? आप कोशिश कीजिएगा, कहीं ना कहीं आपको भी लिफ्ट मिल ही जाएगी। इसने कागजात का ढेर वापस हैदर की तरफ खिसकाते हुए कदरे गुस्सेले लहजे में कहा था। इसका बार बार दबा सा गुस्सा अब अच्छा खासा बढ़ गया था हैदर को। इसका यह अंदाज भी दिलकश लग रहा था, इसीलिए इसने सबा के गुस्से को ठंडा करने की कोशिश नहीं की थी। अब तुम्हें क्या बताएं, हमने इनसे लिफ्ट लेने के लिए कैसी कैसी कोशिशें की हैं, मगर इनका कहना है कि पहले हमें अपनी रेपुटेशन दुरुस्त करना चाहिए, फिर हम इनसे बात करने के लायक होंगे। अब हम क्या करें? हमारी रेपुटेशन इतनी ख़राब है कि इसका दुरुस्त होना मुमकिन ही नहीं, लिहाजा अब हम इधर उधर मुंह मारने पर मजबूर हैं। हैदर अगरचा तमाम गुफ्तगू मजाक के रंग में कर रहा था, मगर न जाने क्यों सबा को इनका लहजा अपना तमस्कुर उड़ाता हुआ महसूस हुआ, और इनकी आखिरी बात ने तो जैसे सबा के अंदर आग ही लगा दी। मजीद गजब हैदर और ज़ीशान के मुश्तरका कह के निठाया। वो एकदम ही कुर्सी घसीट कर खड़ी हो गई। ये क्या, जा रही हो तुम? हैदर ने इसे खड़े देखते हुए कहा। हाँ जा रही हूँ, आप पढ़िए। इसका लहजा खुश्क था। देखो भाई, ऐसा गजब ना करो, हमारा दिल नहीं लगेगा अगर तुम भी चली गई। आप यहाँ दिल लगाने के लिए नहीं, पढ़ने के लिए आए हैं, इसलिए बेहतर यही है कि आप यही काम कीजिए। सबका अंदाज में कहकर वो बाहर चली गई थी। वापस फैकल्टी की तरफ जाते हुए इसका रास्ते का हर मंजर धुंधला और उदास था। ये इसके दिल की उदासी और आंखों की नमी का कमाल था। हालांकि थोड़ी देर पहले लाइब्रेरी की तरफ जाते हुए इसे यही मनाजिर नहायत हसीन और दिलकश लग रहे थे। कभी कभी ऐसा भी होता है कि कोई मामूली सी बात जहन से चिपक कर रह जाती है। इसे झटकने या भूलने की लाख कोशिश करो, मगर कामयाबी नहीं होती। सबा के साथ भी इन दोनों यही सूरत हाल थी। हैदर की कही हुई तमाम बातें इसके जहन से चिपक कर रह गई थी। दिन में 100 बार मुख्तलिफ जावियों से इन तमाम बातों को सोचती और अपने जहनी उलझन में खुद ही इजाफा करती जाती। क्या मैं वाकई इतनी गई गुजरी हूँ कि मुझे वही पसंद कर सकता है जिसका कोई स्टैंडर्ड ना हो? वो बार बार आईने के सामने खड़ी होकर अपना अक्स देखती। कहीं ऐसा तो नहीं वो मुझे इतना अरसा बेवकूफ़ बनाता रहा और अब जान छुड़वाने के बहाने ढूंढ रहा हो? इसे नई फिक्र सताने लगी। इसकी हर सोच मनफी अंदाज लिए होती और इसी वजह से हैदर की कही हुई हर बात खुद पर तंज लगती। इसका हर रवैया अपना मजाक उड़ाता हुआ महसूस होता। कैसे वो मामूली बात को अपनी अना का मसला बना लिया करता था। इसे मेरी हर दूसरी बात बुरी लगती है, मगर ये हर एतराज़ वो अपने अंदर ही उतार लिया करता था, कभी वजाहत नहीं मांगता था। जाहिर है इसे मुझसे सरोकार था। जो वो ऐसा करता था, इसने तो मुझे बेवकूफ़ बनाना था और अपने इस मकसद में कामयाब हो गया था। इसे शिद्दत से गुस्सा आने लगा था। वो सूरत हाल इसके लिए इम्तिहान से कम ना थी, और इसे ये इम्तिहान भी इस वजह से दरपेश था क्योंकि वो इंतहाई जज्बाती फितरत की मालिक थी। किसी भी मामले में तवक्का से थोड़ी सी कमी या ज्यादती इसके लिए हमेशा ही नाकाबिले बर्दाश्त हुआ करती थी। और फिर हैदर के मामले में इसकी शदीद मोहब्बत के बावजूद कभी ज्यादा पुरएतमाद ना हुई थी। हैदर हर लम्हा इससे बेहतर था। जहानत, दौलत, एतमाद, खूबसूरती के साथ इसकी बेतहाशा मकबूलियत और ख़ास तौर पर लड़कियों का इसके बेइतनाई के बावजूद इसके आगे पीछे फिरना, ये सारी बातें ऐसी थी जो सबा को हमेशा से लाशऊरी तौर पर इससे खौफ में मुब्तला किए रखती थी। कहीं हैदर इससे बदल ना जाए। अगरचे हैदर ने इसे खुद पसंद किया था और सबा के लिए इसकी मोहब्बत जो बेगर्जी और शिद्दत थी वो कम अज़ कम सबा के लिए कोई ढकी छुपी बात नहीं थी, मगर फिर भी सबा को ये एहसास था कि इसमें सिवाय हुस्न के और कोई और ऐसी खूबी नहीं है जो हैदर की ढेरों खूबियों का मुकाबला कर सके। शायद इसीलिए जब हैदर ने स्टैंडर्ड वाली बात कही तो सबा के लाशऊर में दबे खौफ और खदशात एक ही जस्म शऊर के खाने में पहुंच गए और इसे अपनी तमाम खुद साख्ता सोचों के बाइस ये यकीन होने लगा कि हैदर ने इससे फ्लर्ट किया है।
اگر وہ اس ساری باتوں اور خدشات کو کسی سے شیئر کر لیتی تو شاید اس کی ذہنی پراپگندی اس حد تک نہ پہنچتی، مگر اس نے اپنی ان سوچوں کو کسی دوسرے کی ہوا بھی نہیں لگنے دی، خود ہی ان پر جلتی کرتی رہی اور اندازے سے لگاتی رہی۔ حیدر اس روز کے بعد پھر نہیں آیا تھا۔ اس کے ابھی تو پیپرز باقی تھے۔ پیپرز کے چند روز بعد ان کی پریکٹیکل تھے۔ صبا نے دل میں سوچ لیا تھا کہ جن دنوں حیدر کے پریکٹیکل ہوں گے وہ کیمپس نہیں جایا کرے گی، اور اسی خیال کے تحت جس دن فائنل کا پہلا پریکٹیکل تھا اس نے چھٹی کر لی، مگر 8 بجے ہی اس کے دل میں طرح طرح کے خیال آنے لگے۔ وہ یوں محاذ چھوڑنا نہیں چاہتی تھی، مگر لڑنے کا اس کے دل میں حوصلہ نہیں تھا۔ آخر اپنے اندر کی کشمکش سے جھنجھلا کر وہ 9 بجے تیار ہونے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی، اور پھر تیار ہونے میں اس نے پورا گھنٹہ لگا لیا، اس سے پہلے کہ وہ کبھی یونیورسٹی جانے کے لیے اس اہتمام سے تیار نہیں ہوئی۔ سیاہ رنگ کا لباس سادہ ہونے کے باوجود اس کی گوری رنگت پر بے حد سج رہا تھا۔ سیاہ پتھروں کی ہلکی ہلکی جوڑی پہن کر جب اس نے ڈارک میرون لپسٹک لگائی تو اس کا بے تحاشا حسن آئینے کو بھی حیران کر گیا۔ مطمئن ہو کر وہ کیمپس کے لیے روانہ ہو گئی۔ اسے خود بھی علم نہیں تھا اس نے اتنی تیاری کیوں کی ہے۔ شاید لاشعوری طور پر وہ حیدر کو یہ جتانا چاہتی تھی وہ اتنی بری بھی نہیں ہے جو اسے پسند کر کے پچھتایا جائے۔ کیمپس جا کر اس نے کلاس کا ایک چکر لگایا، مگر نہ تو کوئی کلاس ہو رہی تھی اور نہ ہی شازمہ کلاس روم میں موجود تھی، اسی لیے وہ شازمہ کی تلاش میں باہر نکل آئی۔ شازمہ لیب کے عین سامنے لگے کولر کے پاس اپنی ایک کلاس فیلو کے ساتھ کھڑی نظر آئی۔ صبا کو دور سے دیکھ کر ہی اس نے ہاتھ ہلا کر صبا کو وہیں آنے کا اشارہ کیا۔ صبا دھیرے دھیرے چلتی کولر کی طرف جانے لگی۔ لیب کے دروازے کے پاس فائنل کے کافی اسٹوڈنٹ گروپس کی شکل میں کھڑے ہوئے تھے، اور انہیں صرف ایک نظر دیکھ کر اسے حیدر کی موجودگی کا پتہ چل گیا تھا۔ سفید اوور آل پہنے، ہاتھ میں شیشے سے بنی لمبی سی نلکی پکڑے وہ قریب کھڑے فراز اور ذیشان کو سمجھا رہا تھا۔ شازمہ صبا کو دیکھتے ہی لپک کر اس کی طرف آئی تھی۔ یہ ٹائم ہے تمہارے آنے کا؟ شازمہ نے دانت پیس کر اس کی کلاس لینے کا آغاز کیا، مگر جیسے ہی اس کی نظر صبا کی تیاریوں پر پڑی اس کے ہونٹ سیٹی بجانے کے انداز میں سکڑ گئے۔ اوہ، تو دیر اس لیے ہے کہ لوگوں پر حسن کی بجلیاں گرانے کے انتظام کیے جا رہے تھے، بکو مت اور کلاس میں چلو۔ حیدر کی طرف دیکھتے ہوئے اسے خواہ غصہ آنے لگا تھا، اور کوئی خاص گرم جوشی ادھر بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ صبا کو دیکھ کر نہ تو ہمیشہ کی طرح مسکرایا تھا اور نہ ہی اس کے قریب آیا تھا، بلکہ آنکھوں میں حیرت لیے وہ صبا کی طرف یوں دیکھ رہا تھا جیسے پہلی بار دیکھ رہا ہو۔ صبا کو اس کے رویے نے خاصا شوق پہنچایا تھا۔ وہ شازمہ کے ساتھ پلٹ کر وہاں سے چلی گئی، مگر سارا دن اس نے موڈ خراب رکھا کیونکہ حیدر ایک بار ان کی طرف نہیں آیا تھا۔ صبا نے اسے کتنی ہی بار ادھر ادھر دیکھا، کبھی لیب کی طرف جاتے، کبھی لائبریری اور کبھی لان میں کھڑے ہوئے، مگر ایک بار بھی صبا کی طرف پہلے کی طرح متوجہ نہیں ہوا تھا، یا کم از کم صبا کو ایسا لگ رہا تھا اسے اپنی ساری تیاری جو اس نے صرف حیدر کو متاثر کرنے کے لیے کی تھی اپنا مذاق اڑاتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ گھر آنے تک اس کے سر میں شدید درد شروع ہو چکا تھا۔ بغیر کھائے پیے وہ بھابھی سے سونے کا بہانہ کر کے اپنے کمرے میں چلی آئی تھی۔ اس کا دل بے تحاشا رونے کو چاہ رہا تھا۔ کتنی ہی دیر وہ آئینے کے سامنے کھڑی خود کو دیکھتی رہی۔ سیاہ لباس میں اس کا حسن تمام تر جھلملاہٹ کے باوجود نظروں کو خیزہ کر رہا تھا۔ آج اس کی کتنی ہی کلاس فیلوز نے اس کی تعریف کی تھی، کتنے راہ چلتے لوگوں نے اس کو دیکھ کر ٹھٹکے تھے، کتنی ہی آنکھوں میں اس کے لیے حسد اور رشک نظر آیا تھا، مگر جس کے لیے میں نے یہ سب اہتمام کیا تھا اس کے پاس میرے لیے ایک مسکراہٹ بھی نہ تھی۔ کتنی اجنبی نظروں سے دیکھ رہا تھا جیسے پہلی بار دیکھا۔ یا اللہ میں کیا کروں؟ کانوں سے ٹاپس نوچتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ میں ہوں ہی بے وقوف۔ آنکھیں بند کیے اس کے بتائے ہوئے راستے پر چلتی رہی اور مجھے بے وقوف بناتا رہا۔ پتہ نہیں اپنے دوستوں میں بیٹھ کر میری حماقتوں کا کتنا مذاق اڑاتا ہوگا۔ اس پر کنوتیت طاری ہونے لگی، اسی لیے وہ ہر بات کو اسی کنوتیت کے زیر اثر سوچ رہی تھی۔ اسے حیدر کی کہی ہوئی ساری باتیں ڈھونگ اور فریب لگ رہی تھی۔ بس آج سے یہ کھیل ختم، اب میں اس سے ہرگز بات نہیں کروں گی، بلکہ اس کی طرف دیکھوں گی بھی نہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ مجھے چھوڑے میں خود اسے چھوڑ دوں گی، چاہے مجھے اس کے لیے کتنی ہی اذیت کا سامنا کیوں نہ کرنا پڑے۔ غصے، رنج اور کنوتیت کی انتہا پر پہنچ کر اس نے فیصلہ کر لیا تھا۔ دل نے اس فیصلے پر احتجاج کیا، مگر اس نے دل کی ایک نہ سننے کی حتمی فیصلہ کر لیا تھا، اس لیے اپنے اس خود ساختہ فیصلے پر قائم رہی۔ دوسری طرف حیدر اس کی ہر کیفیت اور ملال سے بالکل بے خبر تھا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، یہ نہیں آ سکتی تھی کہ صبا نے اس کے مذاق میں کہی گئی باتوں کو اس قدر سنجیدگی سے لے لیا ہے۔ اس دن صبا جس طرح اچانک اٹھ کر گئی تھی، اسے اندازہ تو تھا کہ وہ خفا ہو گئی ہے، مگر وہ مطمئن تھا کہ اسے منا لے گا، اس لیے اسے اس سلسلے میں کوئی فکر ہی نہیں تھی۔ لیکن اگلے کئی دنوں تک اسے یونیورسٹی جانے کا موقع نہ مل سکا کہ وہ صبا سے بات کرتا۔ جس روز وہ اپنے پریکٹیکل کی سلپ لینے گیا، صبا اسے کہیں نظر نہیں آئی، جس سے اس نے یہی اندازہ لگایا کہ وہ چھٹی پر ہے۔ چند روز مزید گزرے تو اس کے ذہن سے صبا کی خفگی کا خیال ہی نکل
گیا، پھر وہ اسے اپنے پہلے پریکٹیکل کے دن ہی دکھائی دی، مگر اس روز حیدر کو چاہنے کے باوجود اسے بات کرنے کا موقع نہیں مل سکا۔ جب وہ اسے پہلی بار نظر آئی تو حیدر گروپ میں کھڑا ہوا تھا، ایسے میں اگر وہ صبا کو دیکھ کر کسی خاص فیلنگ کا اظہار کرتا تو ارد گرد کھڑے لڑکوں کو اس کا فوراً احساس ہو جاتا، اس لیے وہ خاموش کھڑا رہا تھا۔ البتہ صبا کی طرف دیکھنے سے وہ خود کو روک نہیں سکا تھا، وہ لگی اتنی حسین رہی تھی کہ نظریں اس کے چہرے سے ہٹنے کو تیار نہیں تھی۔ پھر دن میں اگرچہ صبا اسے کئی بار نظر آئی، مگر پہلے پریکٹیکل کی وجہ سے اس کا سارا دن دوڑ دھوپ اور افراتفری میں گزر گیا اور اسے شاید خواہش کے باوجود صبا سے بات کرنے کا موقع نہ مل سکا۔ پریکٹیکل کا ٹائم اگرچہ 12 بجے تھا، مگر 2 بجے شروع ہو چکا تھا۔ اس سے پہلے اب شروع ہوا کہ اب والی کیفیت رہی تھی، ایسے میں وہ لیب سے زیادہ دور جا ہی نہیں سکتا تھا اور صبا خود اس طرف دوبارہ آئی نہیں تھی، اسی لیے حیدر کے پاس سوائے صبر کے اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ مگر صبر کر لینے کے باوجود پریکٹیکل کرتے ہوئے اس کا دھیان بار بار صبا کی طرف جا رہا تھا۔ کئی بار اس کا جی چاہا وہ پریکٹیکل چھوڑ کر باہر چلا جائے، مگر اس نے بضد کوشش خود کو اس عمل سے باز رکھا تھا۔ پھر پریکٹیکل کے بعد وائوا دینے کو 4 بج گئے اور ظاہر ہے صبا اتنی دیر تک اس کے انتظار میں وہاں بیٹھی تو نہیں رہ سکتی تھی۔ اگلے روز جمعہ تھا، حیدر کا پریکٹیکل نہیں تھا، اس لیے وہ 11 بجے کے بعد کیمپس آیا تھا، مگر صبا اسے کہیں نظر نہیں آئی تھی۔ دوبارہ 12 بجے ویسے ہی ساری یونیورسٹی بند ہو جاتی۔ حیدر واپس جانے کا سوچ ہی رہا تھا جب اسے صبا کلاس روم سے نکلتی ہوئی نظر آئی۔ وہ اکیلی آ رہی تھی، انداز میں سستی اور بیزاری نمایاں تھی۔ پوائنٹ کا دوپہر تک کا آخری روٹ تھا، مگر اس کو جیسے پرواہ ہی نہیں تھی۔ حیدر کو دیکھ کر اس کے قدم خود بخود رک گئے تھے، حالانکہ اسے حیدر سے کچھ کہنے یا سننے کی خواہش بھی نہیں تھی۔ پوائنٹ آ گیا ہے صبا، تم نے گھر نہیں جانا؟ حیدر نے اسے رکتے دیکھ کر نرمی سے ٹوکا، مگر اب صبا کو اس کی نرمی بھی دھوکہ لگ رہی تھی۔ جا رہی ہوں، شازمہ گئی ہے ابھی، وہ میری سیٹ رکھ لے گی، اس نے اسپاٹ لہجے میں کہا تو حیدر نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا اور جانے کے لیے قدم بڑھا لیے۔ ایک تو پتہ نہیں لوگوں کا کوئی اسٹینڈرڈ کیوں نہیں ہوتا، حیدر کے پلٹتے ہی صبا نے بڑبڑاتے ہوئے انداز میں کہا تھا۔ حیدر نے اس کی بات سن لی، مگر سمجھا نہیں کہ اس نے ایسا کیوں کہا ہے اور کسی کے لیے کہا ہے۔ اس سے اگلے دن صبا اسے شازمہ کے ساتھ لائبریری میں ہی نظر آ گئی۔ حیدر کے ساتھ شازمہ کا رویہ تو پہلے کی طرح تھا، مگر صبا کے انداز میں واضح فرق تھا۔ حیدر کو خیال تک نہیں رہا تھا وہ اس سے ناراض ہے یا اپنے خود ساختہ مفروضوں کو بنیاد بنا کر اتنی بدگمان ہو چکی ہے کہ حیدر کی بے لوث محبت پر شک کرنے لگی ہے۔ اس لیے وہ صبا کے لیے دیے اور سپاٹ انداز پر حیران ہی تو رہ گیا تھا۔ پھر اگلے چند دنوں میں اس کی اس حرکت میں اضافہ ہو گیا۔ صبا کا رویہ اس کے ساتھ اچانک بدل گیا تھا۔ اول تو وہ حیدر سے کوئی بات ہی نہیں کرتی تھی، اگر مجبوراً بات کرنی پڑ جاتی تو اس کا انداز اتنا خشک اور بیزاری لیے ہوتا جیسے حیدر سے زیادہ ناپسندیدہ شخص اس کے لیے کوئی اور نہ تھا۔ حیدر کو اس کے بدلتے رویے کا احساس تو تھا، مگر وہ باوجود بہت غور کرنے کے بھی اس کی وجہ نہیں سمجھ پایا تھا۔ کتنی ہی بار اس نے صبا سے دو ٹوک بات کرنے کا سوچا، مگر بدقسمتی سے اسے اس کا موقع نہیں مل رہا تھا۔ صبا اور شازمہ سے ان دنوں اس کا بس اتفاقاً آتے جاتے سامنا ہو جاتا تو بات سلام دعا سے آگے نہ بڑھ پاتی، جبکہ حیدر صبا سے کھل کر بات کرنا چاہتا تھا اور اس کے لیے کسی مناسب موقع کی تلاش میں تھا۔ پھر اسے یہ موقع اپنے آخری پریکٹیکل والے دن مل ہی گیا۔ آخری پریکٹیکل والے دن وہ وائوا دینے کے بعد لیب سے نکلا تو صبا اس کو ڈپارٹمنٹ کے ساتھ والی سیڑھیوں پر اکیلی بیٹھی نظر آ گئی، چہرے پر خاموش سوچوں کی عکس لیے۔ وہ ارد گرد سے بالکل بے خبر نظر آ رہی تھی۔ حیدر کو یہی بات کرنے کا مناسب موقع ملا تھا، وہ کلاس کا وقت تھا اور وہاں زیادہ لوگ بھی نہیں تھے۔ اسے صبا کے عین کلاسز کے وقت یوں سیڑھیوں پر بیٹھنے سے حیرت بھی ہوئی تھی، کیونکہ عام طور پر وہ کلاسز لینے کی عادی تھی۔ صبا، یہاں اکیلے کیوں بیٹھی ہو؟ کلاس نہیں ہو رہی؟ صبا کے قریب جا کر اس نے اپنے مخصوص نرم لہجے میں صبا کو مخاطب کیا۔ اس کی آواز سن کر صبا نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، پھر ایک پل کے لیے اس کے چہرے پر رنگ لہرائے، مگر اگلے ہی لمحے اس نے چہرہ ایک بار پھر بے نیازی کی تصویر بن گیا۔ حیدر بغور اس کی طرف دیکھ رہا تھا، اس لیے اس نے نظروں سے صبا کا یہ دونوں انداز چھپے نہیں رہ سکتے۔ صبا، کیا بات ہے؟ تم کچھ پریشان ہو؟ سیڑھیوں کی ریلنگ سے ٹیک لگاتے ہوئے اس نے صبا کو دوبارہ مخاطب کیا۔ جو بھی بات ہو، آپ نے کیا کرنا ہے جو اتنے فکر مند ہو رہے ہیں؟ صبا کا لہجہ اکتایا ہوا تھا۔ میں نے تم سے وہ بات کہنی ہے جو سن کر تم مارتی ہو، وہ قدرے جھک کر شرارت سے بولا۔ صبا کو اس کی بات سن کر جیسے کرنٹ لگا تھا۔ اس نے حیدر کے چہرے کی طرف دیکھا اور اپنے منفی سوچوں کے زیر اثر اسے نہ صرف حیدر کی نرم مسکراہٹ طنزیہ لگی، بلکہ اس کی آنکھوں کا انہماک بھی آج اسے اپنی خوش فہمیوں پر اپنا تمسخر اڑاتا ہوا محسوس ہوا۔ پہلے آپ اپنا کوئی اسٹینڈرڈ تو بنا لیں، وہ
वो चस्प होकर बोली, स्टैंडर्ड तो मेरा बना बनाया है और इसमें मजीद इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश नहीं, इसीलिए तुम्हें इस पर गुजारा करना होगा। वो सबा का रद्द-ए-अमल समझे बगैर साहब का अंदाज में गोया हुआ था। देखिए मिस्टर हैदर, अगर डिपार्टमेंट में आपकी रेपुटेशन अच्छी नहीं है तो ये ज़रूरत नहीं है कि आप दूसरों को भी अपने जैसा समझ लें और इन्हें बदनाम करने की कोशिश करें। बेहतर होगा आप मुझसे बात ना करें, क्योंकि मेरी बहरहाल यही एक रेपुटेशन है जो आप जैसे शख्स के साथ बात करने से तबाह हो सकती है। तीखे लहजे में अपनी बात कहकर वो रुकी नहीं थी और ना ही इसने हैदर के पत्थर की तरह सख्त हो जाने वाले चेहरे पर नजर डालना जरूरी समझा था और पांव पटकते हुए वहां से चली गई थी। ख्वाब देखना बहुत दिलकश अमल है, मगर ख्वाबों के भी अपने अजाब होते हैं जिनकी तरफ ख्वाब देखते हुए ध्यान नहीं जाता, मगर जब वो अचानक अपना आप दिखाते हैं तो इंसान की सारी हस्ती को हिला देते हैं। इंसान जितने भी ख्वाब देखते हैं, मोहब्बत इनमें गालबन सबसे हसीन ख्वाब होती है, मगर यही मोहब्बत अगर एक तरफा हो तो इससे बड़ा अजाब कोई दूसरा नहीं। और मैंने भी इतने अरसे से एक तरफा मोहब्बत करता रहा, बिना सोचे समझे, अनजाने में खुद अपने आप पर जुल्म कर किया गया और वो कितनी आसानी से दामन छुड़ाने के लिए मेरे किरदार तक पर कीचड़ उछाल कर चली गई। हैदर गुज़िश्ता 3 दिन से यही बार बार सोचे जा रहा था। अपनी मोहब्बत की एकतरफा होने का ख्याल इसके लिए सुहाने रूस बना हुआ था। हालांकि सिर्फ 3 दिन पहले इसे इस मोहब्बत की एकतरफा होने का गुमान तक नहीं था। सबा का रवैया अगरचा कई दिनों से बदला बदला सा लग रहा था, मगर हैदर ये तो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था यूं एकदम से दामन झटक कर अलग हो जाएगी। इसने सबा को दिल की गहराइयों से चाहा था। हालांकि इसके लिए लड़कियों की कमी नहीं थी, मगर सबा के अलावा इसे कभी किसी लड़की में इतनी कशिश महसूस नहीं हुई थी। सबा से मोहब्बत इसने दानिस्ता या प्लानिंग के तहत नहीं की थी। अलबत्ता ये जरूर था कि जब इसे महसूस हुआ कि वो सबा को पसंद करता है तो इसने बगैर हेलो हिज्जत के इस हकीकत को मान लिया। इसी लम्हे इसने फैसला कर लिया वो शादी करेगा तो सिर्फ सबा से। इसीलिए इसने सबा को अपने मम्मी डैडी से मिलवा दिया था। अगरचा इसने कभी सबा से बराह रास्त इस मौजू पर बात नहीं की थी, मगर फिर भी इसे यकीन था कि सबा भी इससे मोहब्बत करती है और यही यकीन अब इस पर हंस रहा था। सबा के कहे हुए अल्फाज बारहा इसके कानों में गूंजने लगे थे और इसे यूं महसूस होता जैसे इसके कानों में पिघला हुआ शीशा उंडेल दिया गया हो। वो हमेशा से बहुत बेदाग किरदार का मालिक रहा था। हसीन से हसीन लड़कियों ने इससे दोस्ती करने की इंतहाई जतन किए थे, मगर इसे हर बार स्कैंडल से नफरत थी। इसलिए इसने कभी किसी लड़के से दोस्ती नहीं की थी। अपनी बेशुमार खूबियों का अदराक रखने के बावजूद इसे अपनी किसी खूबी पर फख्र नहीं था, तो वो इसका मजबूत किरदार था और सबा ने इस किरदार पर कीचड़ उतारा था। अगर डिपार्टमेंट में आपकी कोई रेपुटेशन नहीं तो इसका यह मतलब नहीं है कि आप दूसरों की भी अपने जैसा समझ लें। सबा की तंजिया आवाज़ बारहा इसके कानों में गूंजी और इसकी मुठ्ठियां अपने आप बिंचने लगी। क्या समझती है वो खुद को दुनिया में एक ही वही लड़की है? इसने आईने में अपनी सुर्ख होती आंखों पर नजर डालते हुए सोचा था, ऐसी कौन सी लड़की है जिसमें अपनी हमसफर का फख्र बख्शूं और वो अपने नसीब पर रश्क ना करे। वसी और रीज लॉन में टहलते हुए इसकी अजली खुद एतमादी ओत कर आई थी। बेहतर होता कि आप मुझसे बात ना करें, क्योंकि मेरी बहरहाल एक रेपुटेशन है जो आप जैसे शख्स के साथ बात करने से तबाह हो सकती है। दरख्त, पौधे और फूल इसकी संगील आवाज़ का साथ देने लगे थे। और शटअप, मैं लानत भेजता हूँ ऐसी मोहब्बत पर जो किरदार को रुसवा करके क्या कर दे। क्या समझती है वो मैं इसके बिना जी नहीं पाऊंगा या इसके पाँव में सर रखकर मोहब्बत की भीख मांगूंगा? हरगिज़ नहीं। मैं इसे दिखा दूंगा कि मैं इसके बगैर भी जी सकता हूँ, इससे अलग रह कर भी खुश हो सकता हूँ। दुनिया में और बहुत सी हसीन लड़कियां हैं मोहब्बत के काबिल, इसने पूरी मजबूती से सोचा था, मगर इनमें से कोई भी वो नहीं हो सकती जिसे बगैर किसी गर्ज के बेतहाशा चाहा। इसकी मोहब्बत दिल में ख्वामख्वाह खुद ब खुद उतरी थी, जिसके चेहरे के सिवा कोई चेहरा दिल में नहीं खुबा था, जिससे ज़्यादा जिंदगी में किसी को अजीज़ नहीं रखा था, हत्ता कि खुद को भी नहीं। दिल की आवाज़ में दर्द भी था और इल्तजा भी, मगर सबा की गूंजती आवाज़ में इस दर्द और इल्तजा पर गालिब आने लगी। बेहतर होगा आप मुझसे बात ना करें। आसमान पर तैरते बादलों ने खामोशी सरगोशी की थी। मेरी बहरहाल एक रेपुटेशन है जो आप जैसे शख्स के साथ बात करने से तबाह हो सकती है। सरसराती हवा कान के करीब से कहती हुई गुजर गई थी, बस अब और नहीं, और नहीं, अब मुझे कुछ नहीं सुनना। इसकी आवाज़ में कुछ भी नहीं था। वो जिंदगी से निकल गई। अब सिर्फ इस आवाज़ का कर्ज उतारना है, सूद समेत। इसने रास्ते में पड़ी लॉन चेयर को ठोकर मारते हुए हतमी फैसला कर लिया था। सबा, तुम सच कह रही हो? वाकई तुमने हैदर को ये सब कहा? शाज़मा के अंदाज में मौजूद शदीद हैरत ने सबा को सर झुका लेने पर मजबूर कर दिया। एक अजीब सी बेकुली तो इसे इस दिन से हो रही थी जब इसने हैदर को अपनी दानिश में इसकी कही हुई बातें लौटा दी थी, मगर फिर
بعد میں جب دل کی بڑھاس نکالنے کے بعد اس کا غصہ ٹھنڈا ہوا، اسے بے چینی سی ہونے لگی۔ اب اسے یہ محسوس ہونے لگا تھا کہ شاید بات ویسے نہیں تھی جیسے اس نے سمجھا تھا۔ اسے رہ کر یہ خیال آ رہا تھا کہ اس کی کوئی غلطی ہو گئی ہے۔ اور پھر جب حیدر کئی دن تک نہیں آیا اور نہ ہی کسی اور ذریعے سے رابطہ کیا تو اس کی بے چینی احساس جرم میں بدلنے لگی، اور آخر اس احساس جرم میں گھبرا کر اس نے شازمہ کو یہ ساری بات بتا دی۔ صبا کی زبانی یہ سب کچھ سن کر شازمہ کو شوق لگا تھا۔ کتنی دیر تک تو اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ صبا اتنی بڑی حماقت بھی کر سکتی ہے۔ اس نے تم سے چند باتیں مذاق میں کہہ دی اور تم نے جواب میں اتنا سخت انداز اپنایا۔ تمہارے خیال میں کیا وہ پتھر کا بنا ہوا ہے جو اتنی سخت باتوں کو برداشت کر جائے گا؟ شازمہ اس کی ٹھیک ٹھاک کلاس لے رہی تھی۔ صبا نے چونکہ حسب عادت اسے ساری بات ویسے ہی بتائی تھی جیسے وہ شروع اور پھر ختم ہوئی، اس لیے شازمہ نے بلا تردد کہہ دیا تھا کہ حیدر نے صبا سے لائبریری میں جو بھی باتیں کی تھی وہ صرف اور صرف مذاق پر مبنی تھی، کیونکہ سنجیدگی سے وہ صبا کے ساتھ تو کیا کسی کے ساتھ بھی ایسی باتیں نہیں کر سکتا تھا۔ اس کے ڈپارٹمنٹ میں کیسی شہرت تھی، کیا ریپوٹیشن تھی، لڑکیاں کیسے اس کے آگے پیچھے پھرتی تھی، کیا تم نے یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ رکھا تھا؟ تمہیں خود معلوم نہیں تھا کہ ڈپارٹمنٹ میں اسے کتنی اہمیت حاصل ہے، جو تم نے اس کے مذاق کو یوں اس پر استعمال کیا؟ شازمہ صبا کی عقل پر ماتم کر رہی تھی۔ صبا کا احساس جرم شدید ہوا تھا۔ میں نے یہ سب جان بوجھ کر نہیں کیا، مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے اس نے شازمہ صبا کی عقل پر ماتم کر رہی تھی۔ صبا کا احساس جرم شدید ہونے لگا۔ میں نے یہ سب جان بوجھ کر نہیں کیا، مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے اس نے مجھے بے وقوف بنایا، فلرٹ کیا ہے میرے ساتھ، بس اسی لیے مجھے غصہ آ گیا۔ اور اس نے کہتے ہوئے بات ادھوری چھوڑ دی۔ شازمہ اب تعصب سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی اور اس کو خراب ریپوٹیشن کا طعنہ دے کر اس کے کردار کو نشانہ بنا کر تمہیں الہام ہو گیا کہ انہوں نے تم سے فلرٹ نہیں کیا بلکہ تمہیں غلط فہمی ہوئی تھی۔ شازمہ کا انداز اب بھی طنزیہ تھا۔ صبا تمہیں اندازہ نہیں ہے تم نے کتنی بڑی حماقت کی، حیدر کوئی عام سا لڑکا نہیں ہے، تم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ ڈپارٹمنٹ کی کتنی ہی لڑکیاں اس کی طرف توجہ حاصل کرنے کے لیے جتن کرتی ہیں، مگر اس نے کبھی کسی لڑکی کی طرف فالتو بات نہیں کی، صرف ایک تمہارے لیے۔ وہ نہ جانے کیوں اتنا نرم ہے۔ تمہارا کیا خیال ہے اس سب کے بعد وہ اب کیسے ری ایکٹ کرے گا؟ تمہاری ان زہریلی باتوں کو امرت سمجھ کر پی جائے گا صرف اس لیے کہ اس نے تم سے محبت کی ہے؟ شازمہ کی لمبی تقریر کے دوران صبا بالکل خاموشی سے اس کی طرف متوجہ دیکھتی رہی۔ اس کا احساس جرم اب اور شدید ہو گیا تھا، لیکن ظاہر ہے اب تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ جو الفاظ وہ حیدر کو کہہ چکی تھی ان کا اثر زائل نہیں کیا جا سکتا۔ بے بسی کے اس احساس نے اس کی آنکھوں میں آنسو جمع ہونے لگے تھے۔ شازمہ اب کیا ہو گیا ہے؟ اب تو وہ کبھی مجھ سے بات نہیں کرے گا۔ اس کا گلا روندنے لگا تھا۔ شازمہ کو اس پر ترس آنے لگا تو کچھ دیر وہ خاموشی سے روتی رہی، صبا کو دیکھتی رہی، پھر اس نے نرمی سے اس کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، اب رو کیوں رہی ہو؟ رونے سے کسی بھی مسئلے کا حل نہیں نکلتا۔ میں کوشش کروں گی اس پر سارا معاملہ کلیئر کرنے کی۔ ابھی وہ تھیسس پر کام کرنے کے لیے تو آیا ہی کرے گا، میں کسی دن مناسب موقع دے کر اسے ساری بات تفصیل سے بتا دوں گی۔ وہ بہت سمجھدار ہے، مجھے یقین ہے وہ بات کو سمجھ جائے گا، مگر تم خود اس سے بات کرنے کی کوشش نہ کرنا، ابھی وہ یقیناً غصے میں ہوگا۔ شازمہ کی باتوں سے اس کی تھوڑی سی تسلی ہوئی تھی تو اس نے دل نے خوش فہمیوں کے جال بننا شروع کر دیے تھے۔ اسے یقین ہونے لگا تھا کہ حیدر کو ساری بات پتہ چلے گی تو اس کا غصہ پل میں غائب ہو جائے گا۔ اس نے اسی وقت سے حیدر کا انتظار شروع کر دیا تھا۔ ہر کلاس کے بعد وہ لائبریری اسی امید پر جاتی تھی کہ حیدر وہیں ہوگا، مگر ہر بار نا امید ہو کر واپس آ جاتی۔ فائنل کے جتنے اسٹوڈنٹس کے پاس تھیسس تھے وہ قریباً سب ہی روز آتے تھے اور سارا دن ریسرچ کرتے تھے، مگر حیدر ایک بار بھی نہیں آیا تھا۔ بعض اوقات وہ پریشان ہو کر شازمہ سے پوچھتی تھی، شازمہ وہ کہاں غائب ہو گیا، آتا کیوں نہیں ہے؟ شازمہ ہر بار اسے تسلی دینے کی کوشش کرتی، کبھی موڈ میں ہوتی تو لاپرواہی سے کہہ دیتی وہ اسٹینڈرڈ بنانے گیا ہوگا۔ جو اپن صبا کے اداس چہرے پر پھیکی سی مسکراہٹ پھیل جاتی۔ انتظار اور اداسی کی اس کی عادت بنتی جا رہی تھی۔ حیدر اسے ہر لمحے یاد آتا، پھر اپنی غلطی اور زیادتی کا احساس اسے الگ پریشان رکھتا تھا۔ اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ لمحے کے 1000ویں حصے میں حیدر اس کے سامنے آ جائے، وہ اسے ساری بات بتا کر اس سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ لے، لیکن وہ سامنے نہیں آتا تو ہی وہ ایسا کرتی نا، وہ تو نہ جانے کہاں غائب ہو گیا تھا۔ شازمہ نے کئی بار اس کے گھر فون کیا تھا، مگر وہاں سے ہر بار یہی جواب تھا کہ وہ گھر پر نہیں ہے۔ حتیٰ کہ شہزان اور فراز کو بھی اس کا کوئی علم نہیں تھا۔ جوں وقت گزرتا جا رہا تھا صبا کی پشیمانی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا، نہ اس کا پڑھائی میں دل لگتا تھا نہ کسی دوسرے کام میں۔ اس روز بھی وہ کتنے ہی دنوں کے بعد
प्रेजेंटेशन के सिलसिले में लाइब्रेरी आई थी। शाज़मा को जल्दी घर जाना था, इसलिए वो पहले चली गई थी। सबा चूँकि बहुत बेदिली से काम कर रही थी, इसलिए इसे काम ख़त्म करने में कई घंटे लग गए थे। और जब दोपहर के वक्त अपना काम ख़त्म करने के बाद वो घर जाने की तैयारी में पॉइंट के इंतजार में सीढ़ियों पर बैठी तो हैदर को बिल्कुल अचानक देखकर वो इसे रोके बिना बगैर ना रह सकी। हालांकि शाज़मा ने इसे पहले ही समझा दिया था कि वो खुद हैदर से बात करने की कोशिश ना करे, क्योंकि जो कुछ वो हैदर को कह चुकी थी। इसके बाद हैदर का गुस्से में होना फितरी बात थी, लेकिन सबा को इतने दिनों के शदीद इंतज़ार और एहसास से नदामत ने इतना परेशान कर रखा था कि वो हर एहतियात को भूल गई थी। इस वक्त इसे ना हैदर के गुस्से का ख्याल था और ना ही इर्द गिर्द खड़े लोगों का, और ये तो इसके गुमान में भी नहीं था हैदर इससे बदला लेगा, और वो भी इतने सख्त अंदाज में। वो जो लोगों के मौजूदगी में सबा से ज़्यादा बात नहीं करता था कि सबा की इज्जत पर कोई हरफ ना आए, इसे यूं 20 लोगों के मौजूदगी में जलील कर जाएगा। अगर इसे इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा होता तो वो कम अज़ कम इतने लोगों की मौजूदगी में हैदर को मुखातिब ना करती, मगर यह ज़िल्लत शायद इसकी किस्मत में लिखी थी, और जो चीज़ किस्मत में लिखी हो इसे किसी भी तरह से टाला नहीं जा सकता। सो वो भी नहीं टाल सकी थी, मगर ये ज़रूर हुआ था कि इसने रोज़ के वाक़े के बाद इसके दिल में सिर्फ ज़िल्लत का एहसास बाकी रह गया था, हता कि मोहब्बत भी इस एहसास तले दब कर रह गई थी। जी तो जनाब, इस किस्त को यहीं पे एंड करते हैं। बहुत डिस्टर्ब कर लिया है सब ने। मिलते हैं एक नई किस्त के साथ। अल्लाह हाफिज़।